वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़जाना मोहम्मद इसहाक़ डार की कोशिशें रंग ले आईं। IMF के साथ स्टैंड बाई अरेंजमेंट से मुल्क में इक़्तिसादी और तिजारती सरगर्मियों में इजाफा होगा, जिससे मुल्क की मईशत को इस्तेहकाम मिलेगा। पाकिस्तानी रुपया और ज़र मुबादला के ज़खायर भी मुस्तहकम। पाकिस्तान और IMF के दरमियान $3 अरब के स्टैंड बाय अरेंजमेंट मुआहदे के समरात मिलना शुरू। ओपन मार्केट में डॉलर की कदर में कमी, रुपए की कदर में जबरदस्त इजाफा। ओपन मार्केट में डॉलर 280 रुपए पर ट्रेड। कारोबारी हफ्ते के आगाज पर रुपया मजीद मुस्तहकम होने की उम्मीद। मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ से नून लीग गल्फ की क़यादत की मुलाकात। पार्टी के सीनियर नायब सदर मरीम नवाज भी शरीक। आइंदा इंतखाबात से मुतालिक हिकमत अमली पर तबादला ख्याल। बरसर इक़्तिदार आकर मुल्क से महंगाई का खात्मा अव्वलीन तरजीह होगा। मुस्लिम लीग नून की आइंदा हुकूमत मुल्क के मसाइल पर जल्द काबू पा लेगी। मोहम्मद नवाज शरीफ। PTI ने IMF मुआहदे को सबूताज करने की कोशिश की। इनकी सफ़ों में सफ़े मातम बिछी हुई है। मुल्क की तारीख में किसी सियासी जमात ने रियासत मुखालिफ इक़दामात नहीं किए। हमारी सियासी वाबस्तगी जिस मर्जी जमात से हो, हम सब पहले पाकिस्तानी हैं। IMF मुआहदे से मुल्क की मईशत बेहतर होगी। वफाकी वजीर एहसन इकबाल की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क का कीमती असासा हैं। जापान में मुकीम पाकिस्तानी कम्यूनिटी के मसाइल के हल के लिए कोशां हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी बाहमी ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए किरदार अदा करें। नौजवानों को हुनरमंद और बासलाहियत बनाने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। 9 मई के वाक़यात इंतहाई अफसोसनाक और काबिल मज़म्मत है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो का जापान में पाकिस्तानी कम्यूनिटी से खिताब। हज्जाज इकराम की वतन वापसी का आगाज। हज परवाजें 900 से ज़ायद हज्जाज को लेकर इस्लामाबाद, कराची और लाहौर पहुंच गईं। फ्लाइट ऑपरेशन 20 जुलाई तक जारी रहेगा। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के मामले पर इस्लामी तामुन तंजीम की एग्जीक्यूटिव कमेटी का जद्दा में हंगामी इजलास। बगदाद में हज़ारों अफराद का कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ स्वीडन सफारत खाने के बाहर एहतजाज। मुजाहिरीन का स्वीडन के साथ सफारती ताल्लुकात ख़त्म करने का मुतालबा। और कल से मुल्क भर में मानसून बारिशों की पेशगोई। बहरे अरब से मरतूब हवाएं मुल्क के बालाई इलाकों में दाखिल हो रही हैं। कल से 8 जुलाई के दौरान इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बारिशों का इम्कान। 5 से 8 जुलाई के दरमियान जनूबी पंजाब और बलूचिस्तान में गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को। जुमा और हफ्ते के रोज कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ शहरों में कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश होगी। महकमा मौसमियात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ शो एट 6 में आपका खैर मकदम है। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं नाजिया खान। टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं, तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले आपको आगाह करें कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान $3 अरब के स्टैंड बाय अरेंजमेंट मुआहदे के समरात मिलना शुरू हो गए हैं। मुआहदे के बाद ओपन मार्केट में डॉलर की कदर में कमी और रुपए की कदर में ज़बरदस्त इजाफा देखा जा रहा है। स्टाफ लेवल मुआहदे के एक दिन बाद ही ओपन मार्केट में डॉलर 280 रुपए पर ट्रेड कर रहा है, जबकि ईद की छुट्टियों से पहले इंटरबैंक में डॉलर का रेट इससे कहीं ज्यादा था। कल से कारोबारी हफ्ते के आगाज पर यह उम्मीद की जा रही है कि रुपया मजीद मुस्तहकम होगा और डॉलर की कदर और मांग में कमी होगी। माशी माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी आएगी और डॉलर की कदर में मजीद कमी आएगी, जबकि हवाई अड्डों पर बैंकों के मुंतखब शाखों में जबरदस्त रश देखने में आ रहा है, जहां पर डॉलर की कदर मजीद नीचे गिरने के डर से मनी चेंजर्स, कारोबारी हज़ात और लोग डॉलर फरोख्त कर रहे हैं। और सनतकारों का कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़जाना मोहम्मद इसहाक़ डार की कोशिशों से IMF के साथ स्टैंड बाय अरेंजमेंट से मुल्क में इक़्तिसादी सरगर्मियों में इजाफा होगा, जिससे मुल्क की मईशत को इस्तेहकाम मिलेगा। तफसील जानते हैं राहील अंसार से। IMF के साथ 9 माह के लिए $3 अरब के स्टैंड बाय अरेंजमेंट मुआहदे से पाकिस्तानी रुपया और ज़र मुबादला के ज़खायर मुस्तहकम होंगे, जिससे ज़राअत, सनत, टेक्सटाइल और एसएमई समेत दूसरे शोबों को फ़रोग मिलेगा। मुआहदे से महंगाई के असरात को कम करने में भी मदद मिलेगी, जिसके अवाम की जिंदगी पर बेहतर नताइज मुरतब होंगे। पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं, स्पेशली टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट, वो बढ़ेंगी
اور اس کے بڑھنے کی وجہ یہ ہے کہ جو اس وقت امپورٹ کرنے کے لیے را مٹیریلز کی ایلسیوں کے پرابلم ہے وہ کافی حد تک اب دور ہو جائیں گے. کاٹن پاکستان میں کم ہوئی ہے اور پاکستان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق 50% کاٹن ہے, اس لیے 30 سے 40% انڈسٹری ٹیکسٹائل کی بند ہے, وہ ساری انڈسٹری چلے گی. اکنامک استحکام پاکستان میں آ رہا ہے, اس کے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ پولیٹیکل گورنمنٹ جو ہے وہ another 3 to 4 months ضرور کنٹینیو کرے. صنعت میں بھی ہمارے پاس بہت بڑا سکوپ ہے کہ اگر ہم اس پہ انویسٹ کریں گے تو ہم اپنے لوگوں کو بھی ریلیف دینے میں کامیاب ہو جائیں گے, اور جو امپورٹ کی ریپلیسمنٹ ہے اس کے لیے بھی, اور جو ایکسپورٹ ہم نے کرنی ہے اس کے میں بھی ہم کام کر سکیں گے. اور ایگریکلچر میں بھی یہی صورتحال ہے کہ ہمارے پاس اس کا سکوپ بہت اچھا ہے. ہم اپنے سیڈ کو امپروو کریں, اپنی فرٹیلائزر کو امپروو کریں, اپنی پیسٹیسائڈ کو امپروو کریں. اس کے لیے اگر ہم کام کریں تو یہ 9 مہینوں میں ہم بہت بڑا ریولیوشن لا سکتے ہیں. IMF معاہدے کا صحرا ایک بار پھر پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت کے سر رہا اور ملک کے دیوالیہ ہونے کی افواہیں پھیلانے والوں کو منہ کی کھانا پڑی. ایک جو ریویو پاکستان کی تاریخ میں مکمل ہوا تھا وہ 2013-16 کا تھا. 12 کے 12 ریویو ٹائم پہ مکمل ہوئے. 2017 میں جب اس ملک میں ایک پولیٹیکل جو ہے پروجیکٹ, میں اسے 2010 کہتا ہوں, اس کو پراپر لانچ اور اس کو فائنلائز کرنے کا ایک اٹیمپٹ کی گئی, ڈان لیگ سے وہ ڈرامہ شروع ہوا, اور پھر جو ہوا اس کا پاکستانی قوم نے بہت بڑا ایک قیمت ادا کی. یہ جو لوگ مایوسی پھیلاتے رہے ہیں اور جو بار بار ملک کے اندر بھی اور ملک کے باہر بھی ایک ہی رٹ تھی کہ جی پاکستان ڈیفالٹ کرے گا, اللہ کا شکر ہے ہم ہر ادائیگی وقت پہ کی ہے. حکومتی پالیسیاں ریاست کے معاشی استحکام کا باعث ہوتی ہیں. معاہدے سے پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی جبکہ دیگر معاشی اشاریوں میں بھی بہتری دیکھنے میں آئے گی. راہیل انصار, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد. ادھر فیصل آباد کی بزنس کمیونٹی نے IMF کے ساتھ $3 ارب کے سٹینڈ بائی ارینجمنٹ معاہدے کو خوشائن قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس کے ملکی معیشت اور کاروبار پر مثبت اور دوررس اثرات مرتب ہوں گے. مالیاتی شعبے میں استحکام آئے گا اور معاشی سرگرمیوں میں بھی تیزی دیکھنے کو ملے گی. اسی پر رپورٹ کریں گے حافظ محمد علی عابد. گزشتہ ایک سال سے ملک میں سیاسی عدم استحکام, 2022 کے سیلاب کی تباہ کاریوں اور عالمی سطح پر مہنگائی کے پاکستان کی معیشت پر گہرے اثرات پڑے. موجودہ اتحادی حکومت نے معاشی بحالی اور صنعت کا پہیہ چلانے کے لیے بھرپور اقدامات کیے. IMF کے ساتھ 9 ماہ کے لیے $3 ارب کا سٹینڈ بائی ارینجمنٹ معاہدہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے. نو ڈاؤٹ پچھلے ایک سال سے ٹیکسٹائل انڈسٹری جو ہے وہ بڑی بدحالی کا شکار تھی, کیونکہ جو انٹرنیشنل سینٹیمنٹ تھا پاکستان کے اوپر, جو لوگوں کا ٹرسٹ تھا پاکستان کے اوپر, وہ سم ہاؤ شیک ہوا تھا. لیکن ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ جہاں پہ ایکسپورٹ کم ہو رہی تھی وہاں پہ تاجر برادری کا, سارے انڈسٹریز کا یہی مطالبہ تھا گورنمنٹ سے کہ یہ IMF کی شرائط جب تک نہیں مانی جائیں گی, جب تک IMF سے ہمارا معاہدہ نہیں ہوگا تو انٹرنیشنل سینٹیمنٹ نہیں بنے گا ٹریڈ کا. جہاں پہ آپ کی پولیٹیکل سٹیبلٹی ضروری ہے وہاں پہ آپ کی اکنامک سٹیبلٹی بھی ضروری ہے. اور میرے خیال میں یہ ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ہے اس کروشل حالات میں. نو ڈاؤٹ اس سے پوری پاکستان کی مشکلات تو حل نہیں ہوں گی, لیکن آنے والے دور میں جو امپورٹ ہے اس کے لیے دروازے کھلے ہیں, جو ایکسپورٹ ہے وہ ہم کسٹمر کا ٹرسٹ جو ہے وہ بنے گا, اور آنے والے وقتوں میں ڈیفینیٹلی پاکستان کی جو ایکسپورٹ ہے ٹیکسٹائل کی وہ ڈیفینیٹلی بڑھے گی. چیمبرز آف اسمال ٹریڈر, اسمال انڈسٹری, خصوصاً فیصل آباد چیمبر آف اسمال ٹریڈر, اسمال انڈسٹری کی جانب سے ہم سمجھتے ہیں کہ IMF کے ساتھ ہونے والا اسٹاف لیول معاہدہ پاکستان کا ایک خوش آئند اقدام ہے. اس سے جہاں پہ امپورٹ کے اندر جو قدرن لگائی گئی تھی, خاص کر SME سیکٹر کے لیے جو را مٹیریل کی امپورٹ ہے اس کو ہمیں امپورٹ کرنے میں پرابلمز آ رہے تھے, وہ نہ صرف دور ہوں گے بلکہ ہماری جو انڈسٹری ہے خاص کر اسمال انڈسٹری وہ بہت بہتر پرفارمنس دکھائے گی. IMF سے سٹینڈ بائی ارینجمنٹ معاہدے سے معیشت پر بیرونی دباؤ کم, روپیہ مستحکم اور کاروباری سرگرمیوں میں تیزی آئے گی. اس کے ساتھ عالمی ترقیاتی شراکت داروں سے پاکستان میں فنڈنگ بھی آئے گی. جی, میں تاجر ہونے کی حیثیت سے اس معاہدے کو بہت اچھا اور سود مند سمجھتا ہوں کہ ہم نے جو یہ معاہدہ کیا ہے اس سے ہماری ایکسپورٹ بڑھے گی. ہم جو پچھلے دور میں خسارے میں جا رہے تھے وہ انشاءاللہ ایک کامیابی کی طرف روانہ ہوں گے, اور ہمیں بہت ساری امیدیں وابستہ ہیں کہ ہم ایک کاروباری نئے سفر کا آغاز کر رہے ہیں. میرا جی تعلق کپڑے کی صنعت سے وابستہ ہے. پچھلے جو 4 سال ہیں وہ معاشی بحران کی وجہ سے بہت پریشانی کا سامنا رہا ہے ہمیں, لیکن اب جو معاہدہ اس ریسنٹلی گورنمنٹ نے کیا ہے IMF کے ساتھ $3 ارب کا, وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہترین ایک معاہدہ ہے. یہ ہماری جو صنعت, جو ٹیکسٹائل کی صنعت ہے نا, اس میں لاکھوں لوگوں کے روزگار وابستہ ہوتے ہیں,
اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آئی ایم ایف کا جو معاہدہ ہے یہ ہمارے لیے ایک نئی کرن ہے. حکومت کو مالیاتی نظم میں بہتری کے ساتھ معیشت کے تمام شعبوں میں اصلاحات کے عمل کو تیز کرنا ہوگا. آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے سے معاشی استحکام کے ساتھ ساتھ تجارتی سرگرمیاں بھی تیز ہوں گی. حافظ محمد علی عابد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، فیصل آباد. حکومتی کاوشوں کے بعد آئی ایم ایف کے ساتھ ہونے والے معاہدے کو تاجر برادری بھی مثبت انداز سے دیکھ رہی ہے اور یہ امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ اس معاہدے کے بعد پاکستان کے اندر معاشی طور پر خاص طور پر بہت سی چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہوں گی. تجزیہ کار اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں جوائن کر رہے ہیں ڈاکٹر شمائل داؤد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ ماہر معاشیات ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کو وقت دینے کے لیے. سب سے پہلے تو فرمائیے گا آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں اس معاہدے کو اور جس طریقے سے امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ اس معاہدے کے بعد پاکستان کے اندر بہت سی چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہوں گی، عوام کو بھی اس کے ثمرات جو ہیں وہ حاصل ہوں گے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا ہوگا؟ جی بہت شکریہ. اس میں کوئی شک نہیں کہ گزشتہ ایک سال سے جو تواتر سے مذاکرات جاری تھے اس میں ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے اور اکنامک سچویشن کو، میکرو اکنامک سچویشن کو بہتر کرنے کے لیے کچھ عائم ہے. حکومت کو یہ 3 بلین کا جو معاہدہ کیا ہے اس کی وجہ سے بریدنگ سپیس بھی ملے گا. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو پریشر تھا ہماری کرنسی کے اوپر اس میں کچھ نہ کچھ ایک بریدنگ سپیس ملے گا اور ہماری کرنسی کی ویلیو بڑھے گی شارٹ ٹرم میں اور بہتری کی طرف جائے گی. ایکسپورٹس کی طرف جو ایک رکاوٹ تھی بیلنس آف پیمنٹ کی کمی کی وجہ سے اس میں کچھ بہتری آئے گی. تو یہ تمام خوشائن چیزیں ہیں. اس سے اسٹیبلٹی آئے گی. اسٹاک مارکیٹ میں آلریڈی ایک رجحان نظر آ رہا ہے لیکن اب جیسے ہی مارکیٹس کھلیں گی تو اس میں بھی ایک بہتری کا رجحان نظر آئے گا. تو اس سے جو کانفیڈنس ہے پرائیویٹ سیکٹر کا بھی اور تمام انویسٹرز کا وہ بہتر ہوگا. اچھا ڈاکٹر صاحب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے ثمرات جس طرح کہ ہم نے بات کی اب آنا شروع ہو گئے ہیں. اوپن مارکیٹ میں جب ڈالر نے خاصا پریشان رکھا لیکن اب اس کی بھی قدر میں خاصی کمی آ رہی ہے، ڈیپریشیٹ ہو رہا ہے اور جن لوگوں نے ڈالرز جو ہیں وہ سٹور کر رکھے تھے اب وہ فروخت کی جانب آ رہے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں ڈالر ہمیں مزید ڈیپریشیٹ اور پیسہ اپریشیٹ ہوتے ہوئے نظر آئے گا؟ جی ڈیفینیٹلی اس میں ایک جو سپلائی ڈیمانڈ کے اندر جو پریشر تھا لوگوں میں ایک خوف تھا اور وہ بہت زیادہ اپنی کرنسی کو، پاکستانی روپی کو فورن کرنسی کے اندر تبدیل کر کے رکھ رہے تھے پروٹیکشن کے لیے، وہ واپس تبدیل کرا رہے ہیں. کانفیڈنس بھی بحال ہو رہا ہے تو اس سے ڈیفینیٹلی بہتری آئے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ جب یہ فرق جو انٹر بینک ریٹ اور مارکیٹ کا جو ہے وہ گھٹے گا تو بہت سے لوگ جو حوالے کے ذریعے یا آؤٹ آف بینکنگ چینل پاکستان میں پیسے بھیج رہے تھے وہ بھی ڈسکریج ہوں گے اور دوبارہ سے وہ بینکنگ کے ذریعے بھیجیں گے. اس سے ڈیفینیٹلی زر مبادلہ میں بہتری آئے گی، بینکنگ کے اندر وہ پیسے یا ہماری سرکولیشن میں رہیں گے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں خوشائن ہیں. بہت ضروری اور امر اس کے اندر یہی ہوگا کہ حکومت یہ 9 مہینے کا جو معاہدہ ہے اس کے اندر ایسے اقدامات جو پہلے سے کر رہی تھی وہ جاری رکھیں گے جس سے مستحکم ہو اکنامک سچویشن اور اس کے اوپر پھر بلڈ کیا جا سکے تاکہ آنے والا جو فائنینشیل یعنی اس فائنینشیل ایئر سے جو اگلا جو پیریڈ ہے اس میں ہمارا دار و مدار جو ہے وہ آئی ایم ایف پہ نہ ہو اور ہمیں مزید پھر پروگرام میں ایکسٹینشن کی ضرورت نہ پڑے یا رول اوور کی ضرورت نہ پڑے. ڈاکٹر صاحب اس کے ساتھ ساتھ یہ فرما دیجیے گا کہ یہ جو معاہدہ ہے اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ جو بیرونی سرمایہ کار ہیں خاص طور پر جو کہ پچھلے کافی عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ناراض نظر آتے ہیں پاکستان سے، پاکستان کی معیشت کو لے کر، ان کا اعتماد بھی ڈیولپ ہوگا اور پھر پاکستان کے اندر جو ہمارا اندرونی سرمایہ کار ہے جو کسی نہ کسی انداز میں یہ سوچ رہا تھا کہ اس کو انسیکیورٹی فیل ہو رہی تھی، اس کے بعد تھوڑا سا وہ بھی سیکیور فیل کرے گا اور انویسٹمنٹ کے حوالے سے پاکستان کی معیشت بہتر ہوگی. دیکھیے پاکستان سے باہر جو بھی ممالک تھے جو ہمیں پیسے پہلے بھی دے چکے اس کو ہم رول اوور کرنا چاہ رہے ہیں. ایک تو سب سے اہم وہ چیز ہوگی کہ ان کا جو ٹرسٹ ہے وہ حکومت پہ کہ ہم وہ ڈسپلن کا مظاہرہ کر رہے ہیں اس انڈورسمنٹ کی بنیاد پہ وہ جاری رہے گا. تو وہ ہمارے لیے جو فسکل ڈیفیسٹ ہے یا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے آلدو اس کو کافی حد تک کمی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو اس پہ ان کا اعتماد بڑھے گا. لیکن جو انویسٹرز ہیں
وہ ان چیزوں کے علاوہ اس چیز پہ نظر رکھیں گے کہ کون سے شعبہ جات ہیں جن کے اندر وہ انویسٹ کر سکتے ہیں، اور وہ ان کو انڈیویجول بنیادوں پہ دیکھیں گے. جس طرح سے حالیہ پورٹ ٹرسٹ کی بارے میں لیز کا پروجیکٹ ہے، اسی طرح کے ہمارے بہت سے اور ادارے ہیں جو اٹریکٹ کر سکتے ہیں. لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ IMF پروگرام ہمیشہ سے ایک ڈسپلن کی بنیاد پہ ملک کو دیکھتا ہے، اور جب اس کی بنیاد پہ جو انویسٹرز ہیں وہ اٹریکٹ ہوتے ہیں تو ہم امید کر رہے ہیں کہ اس کے بعد وہ جو لوگوں کے اندر ایک رکاوٹ تھی وہ رکاوٹ دور ہوگی اور وہ مائل ہوں گے، کیونکہ پاکستان کی مارکیٹ، اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک ابھرتی ہوئی مارکیٹ ہے ڈیولپنگ ملکوں کے اندر، اور اس میں آبادی کے تناسب سے بہت اچھی مارکیٹ ہے جس میں ریٹیل اور دوسرے پروڈکٹس کے کافی سکسیسفل ریزلٹس ہیں. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب، جس طرح سے آپ نے فرمایا کہ یہ پیسے تو ہمیں مل گئے ہیں، لیکن یقینی طور پہ جو اصلاحاتی عمل ہے اس کو بھی دیکھا جانا ضروری ہے، اس میں بھی تیزی لانا ضروری ہے. تو اگر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں کہ ایسے کون کون سے اقدامات ہیں جو آپ سمجھتے ہیں، جو آپ تجویز کرتے ہیں کہ اٹھائے جانا ازحد ضروری ہے تاکہ پھر ہمیں رول اوور کی طرف نہ جانا پڑے؟ دیکھیں، اس وقت جو یہ معاہدہ ہے اس کے اندر بہت سی چیزوں کا ذکر ہے، لیکن بہت سی چیزوں کا ذکر نہیں ہے، اور وہ اقدامات ہیں یا وہ مشکل فیصلے ہیں جو حکومت کو کرنے ہیں، چاہے یہ حکومت ہو یا آنے والی حکومت ہو. اور اس میں سب سے اہم ہے کہ اپنے نقصانات کو روکنے کے لیے ایسی قومی خزانے کو جس سے چوٹ پہنچتی ہے یا نقصان ہوتا ہے، ان کو یا تو بند کرنے کی ضرورت ہے یا ان کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں اس میں پیش ظاہری بات ہے PIA ہے، اسٹیل مل ہے، ریلوے ہے، لیکن اس کے علاوہ 200 کے لگ بھگ ایسی بے تحاشا اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں جو اس طرح سے پیداواری عمل میں اس طرح سے رول ادا نہیں کر رہی، لیکن خزانے کے اوپر بوجھ ہے. تو ہمیں بوجھ والی چیزوں کو کم کرنا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے ریونیو سائیکل کو، جس میں ڈائریکٹ ہمارا ٹیکس ہے، اس کو بڑھانا ہوگا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر شمائل داؤد صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ماہر معاشیات، آپ کے وقت کے لیے. آگے بڑھتے ہیں ناظرین، اور آپ کو آگاہ کریں کہ مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف سے دبئی میں نونی گلف ریجن کی قیادت نے ملاقات کی. اس ملاقات میں مسلم لیگ نون کی نائب صدر اور چیف آرگنائزر مریم نواز بھی شریک تھیں. میاں نواز شریف اور مریم نواز نے آئندہ انتخابات میں کامیابی کے لیے حکمت عملی پر لیگی وفد سے تبادلہ خیال کیا، اور اس موقع پر محمد نواز شریف نے کہا کہ پاکستان سے مہنگائی کا خاتمہ اولین ترجیحات میں شامل ہوگا. میں کارکنوں کے جذبے اور ہمت کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے مشکل حالات کا مقابلہ کیا اور ثابت قدم رہے. نون لیگ جلد پاکستان کے مسائل پر قابو پا لے گی. اور وفاقی وزیر منصوبہ بندی و ترقی احسن اقبال کہتے ہیں کہ IMF معاہدے سے معیشت بہتر ہوگی. اس معاہدے نے پاکستان پر بین الاقوامی اداروں کے یقین کو مضبوط کر دیا ہے. ناروال میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے احسن اقبال نے کہا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی کوششیں اس معاہدے کے لیے انتہائی اہم ہے. معاہدے پر وزیر خزانہ اور پوری ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے. IMF کے ایگریمنٹ نے پاکستان پر بین الاقوامی مالیاتی ادارے ہیں اور جو انٹرنیشنل انویسٹرز ہیں ان کے کانفیڈنس کو مزید اسٹرینتھن کیا ہے، اور پاکستان میں انشاءاللہ تعالی جو معاشی بحالی کا عمل ہے اسے تقویت ملے گی. اس IMF ایگریمنٹ کو بحال کرنے میں ہماری وزارت خزانہ کی ٹیم نے بہت محنت کی. خاص طور پہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے جو پیرس کے اندر IMF کے MD کے ساتھ انگیجمنٹ کی، اس نے بریک تھرو کرنے میں بہت مدد کی. احسن اقبال نے کہا کہ تحریک انصاف نے پاکستان کی ریاست کے خلاف قائم کیا، پاکستان کو نقصان پہنچایا. ایسی مثال پہلے کبھی نہ دیکھی. کبھی کسی سیاسی جماعت نے سیاسی مخالفت کو ریاست مخالفت میں تبدیل نہیں کیا تھا، لیکن تحریک انصاف نے یہ سب کیا. انہوں نے کہا کہ جو لوگ اس سب میں ملوث تھے انہیں سوچنا چاہیے کہ سیاسی وابستگی جس مرضی جماعت سے ہو، ہم پہلے پاکستانی ہیں. ہماری شناخت سب سے پہلے پاکستان ہے. PTI نے معاہدے کو سبوتاژ کرنے کے لیے پوری کوشش کی. PTI ملک دشمن سرگرمیوں میں حد سے گزر چکی ہے. IMF ایگریمنٹ کا ہونا اس لیے اہم تھا کہ پاکستان کے خلاف ایک منظم مہم چلائی جا رہی تھی کہ خدا نہ خواستہ پاکستان ڈیفالٹ کرنے والا ہے اور پاکستان ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے. اور اس مہم کے پیچھے غیر نہیں تھے، اس مہم کے پیچھے
बैरूनी अनासर नहीं थे। इस मुहिम के पीछे ख़ुद पाकिस्तान के अंदर से पाकिस्तान के अपने पेश थे। PTI और इमरान खान का पूरा जो गिरोह है उसने पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करवाने के लिए जो सरतोड़ कोशिशें की वो सारी नाकाम हो गईं, और यही वजह है कि जहां IMF के साथ एग्रीमेंट की बहाली से जो मुल्क दोस्त हलके हैं उनमें इत्मीनान हुआ है, तो PTI के सफ़ों में सफ़े मातम बिछ गई है। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी कहते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क का कीमती असासा हैं, बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के मसाइल के हल के लिए कोशां हैं। टोक्यो में पाकिस्तानी कम्युनिटी से खिताब में वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी मुल्क के सफ़ीर है, ओवरसीज़ पाकिस्तानी बाहमी ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए किरदार अदा करें। उन्होंने कहा कि 9 मई वाक़यात इंतहाई अफसोसनाक और काबिल मज़म्मत हैं, कौम इन शरपसंदों को कभी माफ़ नहीं करेगी। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि नौजवानों को हुनरमंद और बासलाहियत बनाने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने टोक्यो में बैनुल-अक़वामी ताउन के बारे में जापान की एजेंसी जायका और बैरूनी तजारत के इदारे जोट्रो के नुमाइंदों से मुलाकात की, जिसमें मुताबिद जापानी बिजनेस एग्जीक्यूटिव्स ने भी शिरकत की। इस मौके पर तिजारत और सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन के मौके पर तबादला ख्याल किया गया। नाज़रीन, कौमी एयरलाइन PIA की पहली परवाज़ PK 762 सऊदी अरब के शहर जद्दा से 400 हाजियों को लेकर इस्लामाबाद पहुंची। एयरपोर्ट पर PIA हुक्काम ने हुज्जाज का इस्तकबाल किया और फूलों के हार पहनाए गए। मजहबी उमूर के वफाकी वज़ीर सेनेटर तलहा महमूद भी इस परवाज़ में हुज्जाज के हमरा वापस आए। और पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस ने बाद अज़ हज ऑपरेशन का आगाज़ कर दिया है। PIA की 2 परवाज़ें हुज्जाज को लेकर लाहौर और फैसलाबाद एयरपोर्ट पहुंची। पहली परवाज़ PK 760 329 हाजियों को लेकर जद्दा से लाहौर के अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुंची है। एयरपोर्ट पर हुज्जाज इकराम का PIA हुकाम ने इस्तकबाल किया और फूलों के हार पहनाए गए। हाजियों ने हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से दौरान हज किए गए इंतजामात पर खुशी का इजहार किया और वजारत हज समेत मुतल्लिका इदारों की कारकर्दगी को सराहा। फैसलाबाद से भी पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की परवाज़ PK 832 हाजियों को लेकर वतन वापस पहुंची। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर वजारत मजहबी उमूर और एयरपोर्ट के हुक्काम ने हाजियों का इस्तकबाल किया। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का हुज्जाज इकराम की वापसी का ऑपरेशन 2 अगस्त तक जारी रहेगा। कौमी एयरलाइन PIA की परवाज़ PK 832 सऊदी अरब के शहर जद्दा से 363 हाजियों को लेकर कराची पहुंच गई है। कराची एयरपोर्ट पर सिंध के गवर्नर कामरान खान टेसोरी, वजारत मजहबी उमूर के नुमाइंदों, PIA और ASF के हुकाम ने हुज्जाज इकराम का इस्तकबाल किया। इस मौके पर हुज्जाज ने बताया कि दौरान हज हुकूमती इंतजामात शानदार थे। रहाइश, क़याम ताम और ट्रांसपोर्ट की सहूलतों के हुसूल के लिए किसी किस्म की दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। रहाइश गाहें मुनासिब और खाने पीने का इंतजाम भी बेहतरीन था। उन्होंने वजारत मजहबी उमूर और पाकिस्तानी सफारत खाने के अमले के ताउन और रहनुमाई पर ममनूनियत का इजहार किया। वफाकी वज़ीर तालीम राना तनवीर हुसैन ने कहा है कि PTI शरपसंदों, फितना अंगेज़ों और माशरे में बुराई फैलाने का टोला था। PTV पार्लियामेंट हमला केस में सजाएं मिलती तो 9 मई का वाक़या रूनुमा न होता। शेखुपुरा की तहसील मुरीदके में मुस्लिम लीग नून PP 136 के ज़ेरे एहतमाम तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर तालीम राना तनवीर हुसैन का कहना था कि 2014 में धरने के दौरान बिजली के बिल जलाने, पैसा हुंडी के जरिए भेजने का कहने वाला, सिविल नाफरमानी करने और लोगों को तरगीब देने वाला मुल्क का खैर खा नहीं हो सकता। वफाकी वज़ीर का कहना था कि दुनिया में 9 मई जैसे वाक़यात की मिसाल नहीं मिलती। कोई ऐसा मुल्क नहीं है जहां अपने ही लोग अपनी फ़ौज पर हमला करें। 9 और 10 मई के वाक़यात के मुल्ज़िमान को सख्त से सख्त सज़ाएं मिलनी चाहिए। राना तनवीर हुसैन का कहना था कि मुस्लिम लीग नून के कारकुन भरपूर मेहनत करें। हम आइंदा इलेक्शन में नए अज़्म के साथ हिस्सा लेंगे। कायद मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ बहुत जल्द अपने कारकुनों के दरमियान होंगे और इंतखाबी मुहिम को लीड करेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा चौधरी मोहम्मद बर्जीस ताहिर कहते हैं कि वफाकी हुकूमत मियां नवाज शरीफ के विजन सियासत नहीं रियासत बचाना पर अमल पैरा है। आने वाला दौर अवामी महरूमियों के अजाले और पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का दौर होगा। उन्होंने कहा कि आवाम को सेहत की सहूलियात फराहम करना वफाकी हुकूमत का बुनियादी मकसद है। इन ख्यालात का इजहार मुस्लिम लीग नून के मरकजी नायब सदर चौधरी मोहम्मद बर्जीस ताहिर ने तहसील हेडक्वार्टर शाहकोट के दौरे पर मरीजों को दी जाने वाली तिब्बी सहूलियात का जायजा लेने के बाद ज़राए इब्लाग के नुमाइंदों से गुफ्तगू में कही। उन्होंने मरीजों के लिए बेहतरीन इंतजाम करने पर चीफ ऑफिसर हेल्थ की खदमात को भी सराहा।
साथ ही साथ बेल्जियम के ऑटोमियम स्क्वायर पर पाकिस्तान जिंदाबाद और इस्तेहकाम पाकिस्तान कार रैली का एहतमाम किया गया। रैली के शुरका ने हाथों में सब्ज हिलाली परचम, शुहदा और अफवाज पाकिस्तान और पाकिस्तान आर्मी चीफ की तस्वीर उठा रखी थी। रैली की क़यादत बेल्जियम में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी रहनुमाओं और दीगर सियासी समाजी जमातों की अहम शख्सियात ने की। इस मौके पर पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे लगाए गए। इस मौके पर मुकर्रीन ने कहा कि सियासत की आड़ में रियासत को नुकसान पहुंचाना इंतहाई अफसोसनाक है और किसी फर्द या सियासी जमात को इस बात की इजाज़त नहीं दी जा सकती। सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क की सलामती और बका की जामिन है। पाकिस्तान की अवाम अपने इदारों के शाना बशाना खड़ी है और मुल्क की सलामती के इदारों को मुतनाज़ा बनाने की हर कोशिश को नाकाम बना देगी। शुरका ने इस अज़म का इजहार किया कि हालात कुछ भी हो, हम पाकिस्तान और फ़ौज पाकिस्तान के इस्तेहकाम, तरक्की और खुशहाली के लिए मिलकर काम करते रहेंगे और बैरून मुल्क पाकिस्तान का असल और मुस्बत चेहरा उजागर करने के लिए अपनी काविशें और कोशिशें जारी रखेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान ने कहा है कि सलामती काउंसिल की करारदादों पर अमल दरामद न होना उसकी सबसे बड़ी नाकामी है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने जनरल असम्बली में पेश की गई सलामती काउंसिल की रिपोर्ट पर बयान देते हुए कहा, सालाना रिपोर्ट 2022 पेश करना एक इंतहाई अहम जिम्मेदारी है जो चार्टर के आर्टिकल 15 और 24 में बयान की गई है। बदकिस्मती से इस रिपोर्ट को पेश करना महज एक रस्म रह गया है। मुनीर अकरम ने कहा कि रिपोर्ट काउंसिल के इजलासों और सरगर्मियों की अक्कास है, लेकिन इसमें इसके गौर व फिक्र और फैसलों के मादे पर कोई मवाद नहीं है। मुनीर अकरम ने जोर दिया कि काउंसिल के काम करने के तरीकों में भी इस्लाहात की ज़रूरत है। दर हकीकत सलामती काउंसिल की सबसे बड़ी नाकामी इसकी अपनी करारदादों पर अमल दरामद को यकीनी बनाने में नाकामी है। जम्मू कश्मीर में अक़वाम मुत्तहिदा की ज़ेर निगरानी इस्तिस्वाब राय का मुतालबा करने वाली सलामती काउंसिल की करारदादों के बावजूद भारत ने अपना तसल्लुत जमाया हुआ है। मुनीर अकरम ने कहा कि हक़ खुदरादियत और कौमी आज़ादी के लिए दहशतगर्दी को जायज़ जदोजहद से अलग करना भी ज़रूरी है, जो फ़लस्तीन और जम्मू कश्मीर के लोगों को अपना हक़ खुदरादियत का इस्तेमाल करने के काबिल बनाने की कोशिश है। उधर कश्मीर में भारतीय हुक्काम ने हिंदुओं की सालाना अमरनाथ यात्रा के लिए सिक्योरिटी की आड़ में पाबंदियां मजीद सख्त कर दी हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक अमरनाथ यात्रा गुज़श्ता रोज़ शुरू हुई और 31 अगस्त तक जारी रहेगी। मोदी हुकूमत ने यात्रा की हिफाजत की आड़ में पहला मिलिट्री सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के मजीद 60,000 एहलकार इलाके में तैनात कर दिए हैं। भारतीय फोर्सेज ने इलाके में छापों और तलाशियों का सिलसिला तेज कर दिया है। अहम मकामात पर माहिर निशानाबाज तैनात किए गए हैं और मकबूजा इलाके में हर तरफ खौफ और दहशत का माहौल है। भारतीय फौज ने जिला पुंछ के इलाके डबी धरती में मुहासे और तलाशी की कार्रवाइयां शुरू की। भारतीय पुलिस ने श्रीनगर के बटमालू बस स्टैंड पर छापे के दौरान एक बेगुनाह कश्मीरी नौजवान को गिरफ्तार कर लिया। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमा सैयद शबीर इंदराबी, ख्वाजा फिरदौस, अब्दुस्समद इनकलाबी और मोहम्मद यूसुफ नक्काश ने श्रीनगर में अपने बयानात में भारतीय फौजियों के हाथों मकबूजा इलाकों में बढ़ती हुई इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर तशवीश का इजहार किया है। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती ने राजौरी में जिला इब्राक के नुमाइंदों से बात करते हुए मकबूजा इलाके के दौरे पर आए भारतीय चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ पर जोर दिया है कि वो दफ़ा 370 की मनसूखी के खिलाफ दायर दरखास्तों की समाअत करें। नाज़रीन, अफगान तलबा के लिए भारत की मुस्लिम दुश्मन पॉलिसीज़ और गैर मुतज़लज़ल हिमायत एक दिखावे से ज़्यादा कुछ नहीं है। अफगानिस्तान में तालिबान के कब्जे के बाद भारतीय हुकूमत ने अफगान शहरियों को पहले से जारी किए गए तमाम वीज़े मनसूख कर दिए हैं, जिनमें ज़्यादा तादाद तालिब इल्मों की है। भारतीय यूनिवर्सिटियों में 2,500 से ज़्यादा अफगान तलबा वीज़ा मसाइल की वजह से अफगानिस्तान में ही रह गए हैं। अफगान तलबा को वीज़ा जारी करने से इनकार के बायस ऑनलाइन इम्तहानात भी मुमकिन नहीं। यूनिवर्सिटियों ने कैंपस में वापस न आने वाले और हाजिरी की कमी की वजह से अफगान तलबा के दाखिले मनसूख करना शुरू कर दिए हैं। काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशंस की एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक बीजेपी हुकूमत में हिंदुस्तानी मुसलमानों के साथ इम्तियाजी सलूक में शिद्दत आ गई है। और इस्लामी ताउन तंजीम ने कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ इक़दामात की ज़रूरत पर जोर दिया है। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के मामले पर जद्दा में इस्लामी ताउन तंजीम की एग्जीक्यूटिव कमेटी का हंगामी इजलास हुआ। OIC ने वाक़े की शदीद मजम्मत करते हुए कहा है कि इस किस्म के इक़दामात लोगों के दरमियान बाहमी एहतराम और हम आहंगी को नुकसान पहुँचाते हैं। रवादारी और एतदाल पसंदी जैसी इक़दार के फैलाव और इंतहा पसंदी को मुस्तरद करने की बैनुल अक़वामी कोशिशों से मुतसादिम है। OIC के सेक्रेटरी जनरल हुसैन इब्राहिम ताहा ने रुकन ममालिक पर जोर दिया है कि वो कुरान पाक के नुस्खों की बेहुरमती और नबी रहमत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ नाजेबा वाक़यात की रोकथाम के लिए मुत्तहिद होकर इज्तमाई इक़दामात करें। OIC ने मुतल्लिका ममालिक की हुकूमतों पर जोर दिया है कि वो कुरान पाक और दीगर इस्लामी इक़दार, अलामतों और मुक़द्दस मकामात की बेहुरमती की काविशों की मजम्मत करें। और न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़।